हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हाँ अस्सलाम वालेकुम। हाँ वालेकुम। हाँ कौन? अरे पूछो ना। हाँ मैं अरशद अनवी बोल रहा हूँ। हैं? अरशद अनवी, तुम्हारा मौलाना कादरी। अच्छा मौलाना कादरी, हाँ बताइए भाई। अच्छा मलफूजा दे मुसन्निफ का नाम मिला आपको? मलफूजा दे आला हज़रत दे मुसन्निफ का नाम मिला? तो आपको करना क्या है? क्या आपने बताया था, आपने दावा दिया था तो मैं आपको बता मलफूजात आपके मसलक की किताब है कि नहीं, इतना बता दीजिए। मुसन्निफ का नाम तो बताओ। नहीं, आपके मसलक की किताब है कि नहीं? हाँ फैसल हमारे किताब का नाम है। तो बात ठीक है, उसी में हवाला मौजूद है जो मैंने आपको दिया था। नहीं, आपने पढ़ा है? अरे आप पढ़ा है, मलफूजात आला हज़रत में उतरा हुआ है। अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी कब्रों में जिंदा हैं, उनके पास उनकी बीवियां पेश की जाती हैं और वो उनके साथ शब्बाशी फरमाते हैं। माज़ल्लाह। मुसन्निफ का नाम बताओ। मुसन्निफ भाई, जब आप कबूल कर रहे हो आपके मसलक की किताब है तो आपको राइटर, मुसन्निफ, कहाँ से छपी, कितने की बिकी, भाई ये सब जान के आप क्या करेंगे? अरे मैं जैसे मान लूँ कि तुमने पढ़ा है। हाँ तो मत मानो, मत मानो। हमारा काम मनवाना थोड़ी ना है, जबरदस्ती। दीन में कोई जबरदस्ती नहीं है। अच्छा दीन में जबरदस्ती नहीं है? बिल्कुल नहीं है भाई। नहीं। हम कब जबरदस्ती आपसे कर रहे हैं कि आप मानो मानो मानो? मतलब कोई मुसलमान तो करने दो। तो रोटो मत, जबरदस्ती रोटो मत। हमें रोकना है, जबरदस्ती नहीं करना है। जबरदस्ती कोई हम कोई वो थोड़ी ना, हमारी कोई जोरू थोड़ी ना है कि हम उसके ऊपर अपना भाई वो जोर आजमाए। सुनो, हदीस है कि अगर मुसलमान सुबह चलता है, अगर मानने से नहीं माने तो उसका तदल वाजिब है। ये कहाँ हदीस पढ़ ली मेरे भैया? कहाँ हदीस पढ़ ली है? मुसलमान सुबह चले उसका तदल वाजिब नहीं है। कहाँ लिखा है ये? हदीस में, बुखारी शरीफ की हदीस में अगर उमर फारूक अरे बुखारी कहने मतलब वो बुखारी शरीफ की हदीस में है। तो ये बताइए, उसका एक कॉन्टेक्स्ट है ना कि अगर इस्लामी हुकूमत हो तब अगर कोई मेरे भाई खुला हुआ भाई कुफ्र कर रहा हो, शिर्क कर रहा हो तो उसको कत्ल कर दिया जाएगा। वो इस्लामी, हाँ इस्लामी हुकूमत में है। आप इंडिया में रहते हो कि आपके ऊपर भाई वो इस्लामी कानून लागू है? नहीं, अच्छा हम मुसलमान हैं तो इस्लामी कानून हमारे पर लागू नहीं है। अच्छा भाई ये बताइए, खलीफा कौन है इस वक्त? भाई इस समय खलीफा कौन है? कौन आखिर भाई ये कहेगा कि हाँ भाई कत्ल कर दो, या आपस ही में हम लोग एक दूसरे को कत्ल करना स्टार्ट कर देंगे? अरे अल्लाह के बंदे, भाई हदीस बुखारी की आपकी समझ में नहीं आएगी, बुखार आपके आ जाएगा। अच्छा। हाँ, किसी हदीस का एक कॉन्टेक्स्ट होता है, पस मंजर होता है, उसके हिसाब से देखना पड़ेगा। अरे आपको किसी को कत्ल करना आसान बात भाई नहीं होती है। ये इस्लामी कानून का काम है, हुकूमत का काम है। अगर कोई हाकिम होगा तो वो भाई वो फैसला करेगा कि भाई वो कत्ल करना है कि नहीं। अब ये थोड़ी ना हम किसी को शिर्क करते हुए देख लें जाके उसको जान से मार दें। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह मुतल्लिक थे, शायद मुतल्लिक नहीं थे। कौन थे? मुतल्लिक थे, इमाम जाफरी थे, मुतल्लिक थे। इमाम बुखारी अगर मुकल्लिद थे तो जाहिलो ये क्यों कहते हो कि बुखारी पढ़ना तकलीद है? हाँ नहीं, किसने बोला जाहिल? भाई तुम्हारे हनफी जाहिल कहते हैं कि बुखारी तुम पढ़ लो, बुखारी ने कह दिया सही है तो सही मान लिया, यानी कि तुमने तकलीद कर ली। तो एक चीज बताओ, इमाम बुखारी अगर भाई वो मुकल्लिद थे तो उनकी तकलीद कैसे हो सकती है? या तो आज के बाद कभी ये ना कहना कि बुखारी पढ़ना तकलीद है, और या तो ये ना कहना कि इमाम बुखारी रहीमुल्लाह मुकल्लिद है। अरे यार तू बात सुनता नहीं, अपनी बोलता रहता तुझसे की तरह, इतने तहमिया की तरह। भाई आपके आला हज़रत का फतवा है अनवारे रजा सफा नंबर 238 पे कि मैं भी कुत्ता हूँ और मेरे बच्चे भी आला किस्म के कुत्ते हैं। तो इब्ने तैमिया रहमुल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इंसान थे, लेकिन मैंने आपके आला हज़रत को उनके फतवे से कुत्ता साबित कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह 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 अल्लाह, इमाम बोलते हैं इमाम तैमिया को। अबे तो इब्ने तैमिया को
इमाम ना बोले तो क्या बोले? जब तुम अपने आला हजरत जैसे लोगों को तुम इमाम मसलक के आला हजरत बोल सकते हो, तो क्या मैं इब्ने तैमिया रहमुल्लाह जो असलियत के इमाम थे, क्या उनको इमाम नहीं बोल सकता? अरे हम तो मुकल्लिद हैं, हम तो इमाम से जाहिल है, तो इमाम का मुनकिर है। कौन इमाम का मुनकिर है? तुम पागल आदमी हो मेरे भाई। हमको लग रहा है फिर तुमने आज मेरे भाई मतलब वो मजार पे फातिया देने के बाद भाई चरस चरस सूंघ ली है, तुम्हारा दिमाग काम नहीं कर रहा है। इमाम बुखारी मुकल्लिद थे, ये किस जाहिल ने कहा? इमाम जाफरी से 29 किताब में इमाम जाफरी से तुम्हारे हनफी फिका में उतरा हुआ है हिदाया में कि इमाम बुखारी रहमुल्लाह अहले हदीस थे। अहले हदीस नहीं थे, उनसे एक किताब में अपने आप को अहले हदीस नहीं लिखा है उन्होंने। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे भाई इसीलिए कहते हैं अपने मसलक की बात पहले पढ़ लिया करो, बाद में लोगों पे इल्जाम लगाया करो। मैं पढ़ा हूँ, मैं सुना हूँ, मैं पढ़ा हूँ। तुम्हारे हनफी आलिमों ने कहा है कि इमाम बुखारी रहमुल्लाह वो एक आलिम थे, मुहद्दिस थे, ठीक है, अहले हदीस थे। तुम बताओ ना किसने कहा है उनको मुकल्लिद? अगर इमाम बुखारी रहमुल्लाह अगर वो शाफी मुकल्लिद होते तो शाफियों का रद्द ना करते। अच्छा, उन्होंने हनफियत का रद्द किया, शाफियत का रद्द किया। और पहले के दौर के जो लोग अपने नाम के आगे हनफी, मलकई, शाफी, हम्बली भाई वो इस्तेमाल करते थे, वो एक उनकी भाई वो निस्बत होती थी कि इमाम शाफी की राय से इमाम बुखारी रहमुल्लाह की राय वो मिलती थी। इस मायने में वो शाफी थे, वो इमाम शाफी की तकलीद नहीं करते थे, मुकल्लिद उनके नहीं थे। इमाम बुखारी का उस्ताद का नाम बताओ। अरे बहुत सारे उस्ताद है उनके। नहीं, उनका उस्ताद कौन है, नाम बताओ। बहुत सारे हैं मेरे भाई, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक हैं, और भाई वो क्या बोलते हैं हुमैदी हैं, और बहुत सारे उस्ताद हैं उनके। उनका कोई एक ही उस्ताद नहीं है, उन्होंने बहुतों से भाई इल्म सीखा। और नाम बताओ। अबे तुमको नाम से क्या लेना देना, तू अपना काम बता मेरे दादा। सुबह हुई नहीं कि बस मतलब फोन करके उल्टे सीधे सवाल करना स्टार्ट कर दिया। कोई काम धंधा नहीं है क्या आपके पास? एक बार बता, तू आप हमें इतना बता दीजिए, इमाम बुखारी रहमुल्लाह अगर आपके हिसाब से शाफी मुकल्लिद है तो हनफी मुकल्लिद ये क्यों कहते हैं कि बुखारी पढ़ना तकलीद है? क्या किसी मुकल्लिद की तकलीद होती है? या तो उनको मुजतहिद मानिए तो हमारे ऊपर तकलीद का फतवा ठोकिए, या तो मेरे भाई उनको अगर आप भाई वो मान रहे हैं, मुकल्लिद मान रहे हैं, तो बुखारी पढ़ने को आज के बाद कोई तकलीद ना कहे। तू मुकल्लिद तो जाहिल बोलता है ना भाई? मैं नहीं बोलता हूँ मेरे भाई, इसके ऊपर अहले इल्म का इजमा है कि मुकल्लिद जाहिल होता है। अच्छा ठीक है, चल। अच्छा इस बात बताओ, तुम जाहिल से पीछे नमाज तुम लोग क्यों पढ़ते हो? जाहिल लोग मस्जिद में आते हो, उनके पीछे जुमे की नमाज क्यों पढ़ते हो? जुमे की नमाज क्यों पढ़ते हैं? अब क्या जुमे की नमाज पढ़ना हराम हो गया है? इसका तो कुरान में हुक्म है, सूरह जुमा की आयत नंबर 9 में कि जब अजान दी जाए जुमे की तो नमाज की तरफ दौड़ो। तो हम तो कुरान पे अमल कर रहे हैं ना। तो अब कल को तुम कहते हो कि 5 टाइम की नमाज क्यों पढ़ रहे हो, तो मेरे भाई तुम्हारे कहने से दिन छोड़ देंगे क्या? अबे मैंने क्या बोला कि तुम मुकल्लिदों पीछे तू नमाज पढ़ते हो? भाई हम हर उस इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हैं जिसका अकीदा बातिल ना हो, जो दुआ ताबीज ना करता हो, जो शिर्क और कुफ्र ना करता हो, जो भाई जादू टोना ना करता हो। हर उस इमाम के पीछे नमाज हम पढ़ सकते हैं, चाहे वो हनफी हो, मलकई हो, शाफी हो, हम्बली हो, कोई भी हो। मतलब तू तो बोलता है मुकल्लिद जाहिल होता है, तो जाहिल के पीछे नमाज पढ़ने का तुम्हें? अरे तो मुकल्लिद जाहिल होता है ना, इमाम साहब थोड़ी ना जाहिल होते हैं। अबे इमाम भी तो मुकल्लिद ही है, हनफी मतलब में अमल करता है। जिस दिन कोई मस्जिद का इमाम कह देगा कि मैं हनफी मुकल्लिद हूँ, मैं जाहिल हूँ, मेरे को कुछ नहीं आता जाता, तो उसके पीछे नमाज हम नहीं पढ़ेंगे। अल्लाह, ये तो मतलब कोई इकरार करे ना अपनी जुबान से, जैसे आपने इकरार किया कि आप हो हनफी मुकल्लिद, आप हो जाहिल, तो आपके पीछे मैं कभी जिंदगी में भाई मैं कभी नमाज नहीं पढ़ूंगा। ऐसे अगर कोई हनफी, देवबंदी, बरेलवी अगर ऐसा इमाम है जो पब्लिक में आके कह दे कि मैं तो हनफी मुकल्लिद हूँ, मैं तो जाहिल हूँ, मुझे कुछ नहीं आता जाता, तो हम भी उसके पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे। सिंपल। तुम्हारा दावा है ना कि मुकल्लिद लो, बरेलवी हो तो कुरान हदीस नहीं आती है, वो सिर्फ आला हज़रत की किताब पढ़ते।
नहीं, मेरा दावा ये है कि जो बरेलवी जाहिल है उनको कुरान हदीस तो आती नहीं है और उनको अपने आला हजरत के फतवों का भी अता पता नहीं है। वो लापता हो चुके हैं, उन्हें कुछ नहीं आता जाता। वो खाली अपने आज के दौर के मौलवी मुल्ला की तकरीरें सुन के अहले हदीस अहले सुन्नत वल जमात के ऊपर भौंकते हैं। अरे पूछना, तुम्हारा दाम हमारा नहीं है। अरे मेरे भाई, हम क्यों भौंकेंगे? अरे भाई चल तेरी पूरी वीडियो सुनाऊं मैं आज सुबह 5 बजे तक। तू इमरान चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, मुकल्लिद लोग कम से कम मेरी वीडियो तो सुन रहे हैं। ठीक है, सुनते रहिए, अल्लाह ताला आपको हिदायत देगा इंशाअल्लाह। तेरा कुफ्र सुन रहा था, तू रो रहा था। मेरा कुफ्र सुन रहे थे? ऐसा कौन सा कुफ्र मैंने बक दिया? रोना कुफ्र होता है? अल्लाह के नबी की बेटियों का तलाक हो गया तो अल्लाह के नबी गमगीन थे, अल्लाह के नबी के भाई आंसू आ रहे थे, अल्लाह के नबी रो रहे थे, तो क्या माज़अल्लाह अल्लाह के नबी ने कुफ्र कर दिया? ये मन माने उसूल कहाँ से तुम लोग मेरे भाई बना के लाते हो कि अगर कोई इंसान परेशान है, रो रहा है, उसके फितरी आंसू आ रहे हैं तो उसने कुफ्र कर दिया? भाई रोना कुफ्र है, ये कौन सी हदीस में लेके आए तुम? अबे जाहिल सुन, ज्यादा जाहिल ना करो, तुम खुद जाहिल हो, अपने ऊपर से कयास करके मेरे को जाहिल बोलते हो। सुन अबे दज्जाबे आजम सुन पहले। भाई मौलाना कादरी साहब, थोड़ा इज्जत से बात कीजिए, मेरे प्यारे अल्लाह के बंदे, मेरे प्यारे दीनी भाई, थोड़ा तमीज सीख लीजिए। आपके माँ बाप ने आपको तालीम दी है कि नहीं दी है? हाँ, ये क्या अबे तबे सुन बे जाहिल, ये सब क्या बदतमीजी कर रहे हो यार? आराम से बात करो। कोई मैंने आपकी मेरे भाई क्या मैंने आपकी कुछ भाई को दौलत छीन ली है या मैंने पैसा आपसे उधार आपसे मांग के खा लिया है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोते किसी साहबा को बताया कि मैं बहुत परेशान हूँ, मैं मेरे लिए दुआ करो। किसी साहबा से साबित है? अबे तो जाहिल, एक चीज बता, उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु भाई वो हज करने जा रहे थे तो अल्लाह के नबी उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहते हैं कि ए उमर, मेरे लिए दुआ करना, मुझे दुआ में भाई हमें दुआ में याद रखना। तो अगर कोई इंसान अपने दीनी भाई से कह रहा है मेरे लिए दुआ करना, तो क्या ये भाई ये कुफ्र हो गया, शिर्क हो गया? बाप नंबर बता, बाप नंबर। अरे तुम अपने बाप का नंबर पूछो जाके, तुम्हारे बाप कितने हैं पहले जाके अपनी माँ से पूछो। बाप नहीं बोल रहा हूँ, मुतल्लिद चौथी जाती है, 5 होने जाती थे पहले, हम तो मत पता। क्या कह रहे हो? 80 साल से भुट्टो के बाद चौथी थी और 5 होने जाती है, फिर उनकी जाति होती है हिंदुस्तान में, हम तो मत पता। भाई अब लग रहा है आपको आईना दिखाने का टाइम आ गया है, अल्लाह हमको माफ करे। आपको सऊदी अरब से इतनी चिढ़ है, इतनी नफरत है, तो अपनी माँ बहन अम्मा बीवी बेटियों को जहाज पे बैठा बैठा के सऊदी अरब काहे भेजते हो? जब सऊदी अरब में हज का टाइम आता है, उम्रे का टाइम आता है, तो मुकल्लिद लोग, बरेलवी जाहिल लोग जो सऊदी अरब को गाली देते हैं, कोसते रहते हैं, वहाँ अपनी माँ बहन बीवी बेटियों को क्यों जहाज पे बैठ के बैठते हैं? जब वो जहाज पे बैठने की लालची औरतें हैं तुम्हारे घर की, आपके घर की जो औरतें हैं क्या जहाज पे बैठने की लालची हैं, जो जहाज पे बैठने की लालच में सऊदी अरब चली जाती हैं? अबे क्या सऊदी तुम्हारे बाप का है? वो हमारे अल्लाह के नबी का है। हमारे अल्लाह के नबी वहाँ पे पैदा हुए, अल्लाह के नबी ने वहाँ पे दीन फैलाया, अल्हम्दुलिल्लाह। सऊदी में तुम्हारी कोई बिदत नहीं चलती है। सऊदी अरब में जहाँ तुम कुंडे, तीजा, 40वां, छठी, चिल्ला, बरसी, 11वीं, 12वीं, 13वीं, ईद मिलाद, नबी का बर्थडे, 12 और ये शबे मिराज, ये सब मनाओगे ना तो सऊदी की पुलिस आके तुम्हारी चूतर तोड़ देगी डंडे मार मार के। तुम खाली इंडिया पाकिस्तान में भौंक सकते हो, सऊदी अरब में तुम्हारी औकात नहीं है बोलने की। पीठ पीछे तो लोग प्रधानमंत्री को भी गाली देते हैं, दम हो तो सऊदी अरब जाके खाने काबा के पास खड़े हो के सऊदी अरब को गाली दे के दिखाओ। एक बाप की औलाद हो, तू एक बाप की औलाद हो, हम तो एक बाप की औलाद है अल्हम्दुलिल्लाह। कुत्ता बोलते बता, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह एक बाप की औलाद है। इसकी दलील भी दे सकते हैं, मेरी अम्मा का निकाह नामा रखा हुआ है, मेरी माँ की एक ही शादी हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पास दलील है। अब तुम दलील दो कि तुम 100 बाप की औलाद हो। तेरी माँ का निकाह किसने पढ़ाया? मुतल्लिद मौलाना ने दी। अबे जाहिल, उस वक्त मैं पैदा नहीं हुआ था। नहीं तू क्या शादी से भाई वो पहले पैदा हो गया था अपनी अम्मा के?
अरे बिन बियाही माँ का औलाद था तू? तौबा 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 अस्तगफिरुल्लाह। साले कौन तुमको मौलाना बना दी यार? इतने घटिया सवाल पूछते हो अल्लाह के बंदे। मेरी माँ का निकाह किसने पढ़ाया? क्या मैं उस समय पैदा थोड़ी ना हुआ था? ये तो कॉमन सेंस वाली बात है, लेकिन तुम जाहिलों के मुंह में जो आता है बोल देते हो। तेरे अब्बा ने नहीं बताया थी तेरा? नहीं, हमें तो लगता है कि आप पैदा हो गए होगे, आपके सामने आपकी अम्मी अब्बू का निकाह हुआ होगा, तभी आपको पता है कि आपकी। अच्छा ये बताइए, जब आपके अब्बा का निकाह हो रहा था तो आपके काजी साहब ने उनको कलमा पढ़ाया था कि नहीं? हाँ पढ़ाया ना। हाँ, तो क्या वो शादी से पहले आपके अब्बा क्या काफिर थे जो उनको निकाह के टाइम इस्लाम कबूल करवाया? पढ़ो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, और 5 कलमे उनको पढ़ाए गए। क्या आपके अब्बा पहले काफिर थे, गैर मुस्लिम थे? इस बात सुन, क्या कलमा पढ़ना मतलब कलमा, अभी मैं कलमा पढ़ूं तो मैं मुसलमान इससे पहले? अबे उठते बैठते सोते जागते जब तुम्हें कलमा पढ़ना है पढ़ो, लेकिन निकाह के टाइम पे खास तौर से पूरे मंडप में दूल्हे को 5 कलमे पढ़ा के मुसलमान बनाना, ये कहाँ से साबित है जाहिल? निकाह की शराइत में क्या कलमा पढ़ना है? अबे मना है। हाँ मना है। जो काम अल्लाह के नबी ने नहीं किया, जो सहाबा ने अपने निकाह में नहीं किया, वो अगर तुम करोगे तो वो ऑटोमेटिक मना है, जाहिल आदमी। अच्छा ऑटोमेटिक अच्छा ये बताओ मेरे भाई, प्यारे भाई, तुम लोग जब शादी करते हो और निकाह करते हो तो कहते हो कबूल है कबूल है कबूल है, तो 3 बार बोलते हो कबूल है कबूल है कबूल है, तो वो निकाह 1 होता है या 3 होता है? एक ही होता है ना। तो जब तुम लोग तलाक देते हो और कहते हो तलाक तलाक तलाक, तो वो 3 तलाक कैसे हो जाती हैं भाई? वो भी तो एक ही तलाक होगा। अबे जाहिल सुन, तेरे अब्बा ने कलमा नहीं पढ़ा था निकाह देते हैं? नहीं, मेरे अब्बा अल्हम्दुलिल्लाह पहले से मुसलमान थे। अब तुम्हारे अब्बा पहले काफिर होंगे तो उन्होंने कलमा पढ़ा होगा, 5 कलमे पढ़े होंगे, दीन इस्लाम कबूल किया होगा, उनका दोबारा नाम रखा गया होगा, नामकरण शुद्धिकरण होने के बाद उनका निकाह हुआ होगा। सुने ना, तेरा दबूले नामा है कि मैं अनपी था पहले, मेरा बाप मेरी माँ अनपी थी, मैं अहले हदीस बना हूँ। हाँ तो उसमें क्या झूठ है? हाँ तो मतलब तेरे अब्बा तो हनफी हिसाब से निकाह पढ़ाया गया तो यानी कलमा पढ़ाया। अबे तो मेरे माँ बाप वो हनफी थे, हनफी मुकल्लिद नहीं थे। हाँ ठीक है, हनफियों में और हनफी मुकल्लिदों में फर्क होता है। मेरे माँ बाप को ये मालूम था कि इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की कोई बात कुरान हदीस से टकराएगी तो उनकी बात को दीवार पे मार देंगे, उनको कहते हैं हनफी। और हनफी मुकल्लिद उसको कहते हैं जो कुरान हदीस का रद्द कर देगा लेकिन अपने इमाम की इज्जत बचा लेगा। तो मेरे माँ बाप अल्हम्दुलिल्लाह हनफी मुकल्लिद भाई वो नहीं थे, वो हनफी थे। वो फुरूरी मसाइल में इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह को फॉलो करते थे। कलमा नहीं पढ़े थे। अबे क्यों कलमा पढ़े? अपने अब्बा से पूछ लेना भाई। जब सहाबा का निकाह होता था तो क्या सहाबा लोग 5 कलमे पढ़ते थे? हैं? निकाह की जो शराइत है कि लड़का लड़की का राजी होना, ठीक है, वली का होना, गवाह का मौजूद होना, महर का तैयार होना, तो ये निकाह की कंडीशन में ये कलमा कहाँ से आ गया? भाई पहले तो हमको लगता ही नहीं है कि आप मौलाना हो, लगता है कोई किसी गली का टपोरी और कोई मतलब गुंडा बात कर रहा है। ये अबे तबे क्या है? अल्लाह के बंदे जबान को लगाम दीजिए मेरे प्यारे भाई। तुझे इतना चलील लग ना फोन पे, तू जी अच्छा रहता है, ही बात सुनता है। लाइलान ने तुझे इतना चलील दिया तू उसकी ही बात सुनता है। किसको कह रहे हो यार? आवाज ही नहीं समझ में आ रही, पता नहीं क्या भौंकते जा रहे हो। लाइलान से तू सही रहता है, वो तेरी बात सुनता है, गाली सुनवाता है। लाइलान लखनऊ वाले। ये कौन है? अबे एक बार कहाँ का डॉन है यार? कौन है? मेरे को क्या पता यार, हजारों मुकल्लिदों का फोन आता है, गाली देके फोन काट देते हैं, मैं क्या सबको याद रखूं? अच्छा ये बताइए, आपने फोन क्यों किया था मेरे प्यारे अल्लाह के बंदे? क्या आपको मेरे से दिक्कत है, कोई परेशानी है तो बताइए। बरेलवी तो पीछे नमाज कैसे हो जाती है? वो आप छोड़िए, आपको मेरे से कोई मतलब परेशानी है, दिक्कत है तो बताइए। हाँ है। क्या परेशानी है बताइए। रोते अपनी आदत बताइए। रोते मैं बहुत परेशान हूँ, मैं तकलीफ में हूँ, मेरी बीवी छोड़ते चली गई, मेरा धंधा बंदा सब। मेरी बीवी छोड़ के चली गई, मेरा धंधा बंद हो गया? पागल आगल हो, भांग भांग खा के फोन किया हो क्या? मेरी बीवी मेरे साथ है,
اور میں اس समय اپنے کاروبار پہ بیٹھا ہوا ہوں. قسم سے واقعی میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں صحیح کہا ہے کہ جب کوئی فاسق تم تک کوئی خبر لے کے آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو. تم لوگ جاہل سب کو بدنام کرتے ہو. پہلے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو بدنام کیا, پھر معراج ربانی صاحب کو بدنام کیا, پھر ابو زید ضمیر صاحب کو بدنام کیا, پھر ایڈوکیٹ فیض سید صاحب کو بدنام کیا, اس کے بعد بردر عمران صاحب کو بدنام کیا. اب حد یہ ہو گئی ہے کہ اب افو خان کو بھی بدنام کرنے لگے. بھائی میں کوئی عالم نہیں ہوں جو میرے پیچھے اس طریقے سے ہاتھ دھو کے پڑے وہ میرے نام سے جھوٹے ویڈیو بنا رہے ہو. ٹھیک ہے, تیری آواز ہے. ابے تو میری آواز ہے تو میں نے یہ کب کس سے بولا کہ میری بیوی بھاگ گئی اور میرا کاروبار چوپٹ ہو گیا اور میں برباد ہو گیا, میرا دیوالا نکل گیا. نہیں بولا بھائی ایک چیز بتا دیں, الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ہے. ٹھیک ہے, مقلد لوگ جتنا ہم کو بدنام کریں گے نا الحمدللہ اتنا ہی اللہ تعالیٰ ہم سے کام لے گا. تو آپ لوگ میرے کو اتنا بدنام کر رہے ہو, میرے اوپر اتنے جھوٹے آروپ لگا رہے ہو, تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اور کام لے گا. تو نے بولا عمران کو. اچھا ابھی میں آپ سے کہہ دوں کہ مولانا قادری صاحب کی بیوی بھاگ گئی ہے تو کیا آپ مان لو گے؟ میں بولوں گا سب مانے گا نا. تو بولا پروالی. ابے کون سی آڈیو میں بھیج بھائی, کون سی آڈیو میں ہم نے بولا؟ آپ وہ آڈیو میرے پاس پرسنل میں ابھی بھیجو, ہم بھی سنے. میں نے کون سی آڈیو میں کہا کہ میرا پورا مطلب دیوالا نکل گیا, کیا ہو گیا؟ حد ہے میرے بھائی, اللہ سے ڈرو میرے بھائی. اللہ سے کسی مومن کے اوپر الزام لگاتے ہو, اللہ کا خوف نہیں ہے کیا تمہیں؟ تیرا واٹس ایپ نمبر دے میں تجھے بھیجتا ہوں. ہیں تیرا واٹس ایپ نمبر دے میں بھیجتا ہوں تجھے. ارے یہی میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے. نہیں ہے اس پہ, واٹس ایپ پہ نہیں ہے. تو جاہل, پھر جاہل یار, عجیب آدمی ہو آپ, خود جاہل ہو, اپنے اوپر سے قیاس کر کے میرے کو جاہل کیوں بولتے ہو؟ مقلد جاہل ہوتا ہے, اس کے اوپر اہل علم کا اجماع ہے. بھائی عالم دین کو گالی مت دیجیے. ٹھیک ہے, اب آپ کا اعلیٰ حضرت کتا ہے تو کیا میرے بھائی آپ دنیا بھر کو گالی, یہودی, کتا, بڑوا بولنے اسٹارٹ کر دیں گے؟ ناپاک ہے, ناپاک. اسلام میں ناپاک تھا. کون؟ اعلیٰ حضرت؟ نہیں, کتا ناپاک ہوتا ہے نا, تو اعلیٰ حضرت بھی کتا تھا, تو آپ کے حساب سے اسلام میں اعلیٰ حضرت ناپاک ہو گیا. چلو الحمدللہ. عالم دین کہتے ہیں کہ ابن تیمیہ بہت بڑا کافر تھا, یہودیوں کا دلال تھا. معاذ اللہ, توبہ توبہ. اس نے اپنی زندگی میں کبھی حج نہیں کیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہودی اس کی 18 بیوی تھی, جن میں سے 16 بیوی تھی یہودی تھی, اور ایک بیوی عیسائی تھی, اور ایک بیوی مسلمان تھی. اچھا. ہاں, 18 بیویوں سے چلتا رہا. یہ تو تیرے ابا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی بیوی کا نام پتہ ہے؟ ان لادین نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی بیوی کا نام پتہ ہے آپ کو؟ امام ابو حنیفہ تو مانتا ہی نہیں. تو ارے تم مانتے ہو اسی لیے تو تم سے پوچھ رہا ہوں. نہیں, ابن تیمیہ. جب تم ابن تیمیہ کو نہیں مانتے ہو تو تم کو ابن تیمیہ کے سارے جھوٹے اتہاس پتہ ہیں, تو تم کو اپنے امام ابو حنیفہ کا تو پتہ ہی ہونا چاہیے, ان کے مقلد ہونا تم. بھائی جب سے ہوش سنبھالا ہے تب سے آپ چھاتی پیٹ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم تو حنفی مقلد ہیں, کتنے شرم کی بات ہے. آپ کو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی بیوی کا بھی نام نہیں معلوم ہے, لیکن ابن تیمیہ کی کون سی بیوی عیسائی تھی اور یہودی تھی اور مشرک تھی وہ سب آپ کو پتا ہے. اپنے امام کا پتہ نہیں ہے آپ کو. عالم دین کا اجماع ہے اس پہ. کیا عالم دین کا اجماع ہے اس پہ؟ کیا اجماع ہے؟ کس عالم دین نے اجماع کر لیا بھائی؟ تمہارے وہاں اجماع کیا چائے کے ہوٹل پہ ہوتا ہے کہ بیٹھ کے 4 لوگ بیٹھ کے اجماع کر لیں؟ کہاں اجماع نقل ہے یہ؟ کون سے دور میں پیدا ہوا تھا ابن تیمیہ؟ تو کون سے دور میں پیدا ہوا ہے جو چائے کے ہوٹل پہ سگریٹ پیتے ہوئے تو نے اجماع کر لیا کہ ابن تیمیہ کافر تھا؟ ابے دارو پینے والے اہل حدیث. چلیے اب آپ کو بتا دیتے ہیں. آپ نے کہا کہ ابن تیمیہ نے اپنی زندگی میں مطلب بھائی ایک بھی حج نہیں کیا, تو کیا اگر کوئی انسان حج نہ کرے وہ کافر ہو جاتا ہے؟ ارے کسی کی اتنی طاقت نہیں ہے, کسی کی مالی طاقت, صحت طاقت ایسی نہیں ہے کہ وہ حج کرنے جا پائے, تو کیا وہ کافر ہو جائے گا؟
آپ کی در مختار جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 44 پہ آتا ہے. سن لیجیے اب آپ آپ کے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے تعلق سے آتا ہے در مختار جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 44 پہ کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اپنی زندگی میں 55 حج کیے. 55 حج میں ایک حج میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ خانہ کعبہ کے پاس پہنچے. وہاں کے بادشاہ سے انہوں نے چابی مانگی اور خانہ کعبہ کے اندر 2 رکعت ایسی نماز پڑھی کہ ایک ٹانگ پہ کھڑا ہو کے آدھا قرآن پڑھا اور دوسری ٹانگ پہ کھڑا ہو کے آدھا قرآن پڑھا. تو یہ بتائیے یہ نماز پڑھنے کا طریقہ کہاں سے لے کے آئے؟ نہیں، ایک ٹانگ پہ نماز پڑھنا کہاں سے ثابت ہے؟ کیا وہ سادھو تھے، تپسیا کر رہے تھے، کیا کر رہے تھے وہ؟ ابے تو محبت ہے تو کیا الٹی نماز پڑھنے لگو گے؟ اللہ تعالیٰ ایسی نماز منہ پہ مار دے گا؟ میرے نبی نے کبھی زندگی میں دونوں پیر ہوتے ہوئے کبھی ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھی. میرے کسی صحابہ نے دونوں پیر ہوتے ہوئے کبھی ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھی. اور تمہارے امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے نام سے تم نے یہ جھوٹی بات منسوخ کر دی ہے، ان کے فضائل بیان کرنے کے لیے جھوٹے، کہ انہوں نے ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے آدھا قرآن پڑھا اور دوسری ٹانگ پہ کھڑے ہو کے آدھا قرآن پڑھا. معاذ اللہ، توبہ توبہ توبہ. اور آگے لکھا ہوا ہے کہ جب 2 رکعت نماز پڑھ لی، ارے سن لو پوری بات سن لو، بوکھلاؤ مت میرے پیارے بھائی، آرام سے ٹھنڈے ہو جاؤ، منہ پہ پانی کی چھینٹیں مار لو بھائی. اعوذ باللہ پڑھ لیجئے، کھڑے ہو تو بیٹھ جائیں، بیٹھے ہو تو لیٹ جائیں، آرام کر لیجئے، غصہ تھوک دیجئے. امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے تعلق سے آگے آتا ہے کہ جب انہوں نے خانہ کعبہ کے اندر ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے آدھا قرآن پڑھا اور دوسری ٹانگ پہ کھڑے ہو کے آدھا قرآن پڑھا تو اللہ تعالی نے آسمان سے آواز نازل کی، ایک آکاش واڑی ہوئی، ایک گیٹ سے آواز آئی کہ اے نعمان، ہم نے تمہارے مسلک پہ چلنے والے تا قیامت تک لوگوں کو بخش دیا. توبہ توبہ توبہ. یعنی کہ زبردستی حنفی مقلدوں کو بخشوانے کے لیے تم نے امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے اوپر بھی تہمت باندھ دی. ابے گالی مت دے، نہیں زبان کھینچ کے تیرا جوتا صاف کروں گا. کتنی بار کہا ہے گالی مت دیا کر، ٹھیک ہے؟ گالی دینا ہوا کرے تو فون مت کیا کرو. تم دیا ہے، تو نے یہ بولا ہے کہ میرے صحابہ رسول سے ہوتے ہیں کہ تیرے ہوتے ہیں، پہلے بتا. ابے میرے صحابہ سے مطلب یہ میرے پیارے صحابہ اکرام، ٹھیک ہے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ابے تیرے عقل کی کمی ہے نا یہ. اب تو کسی سے کہے گا کہ میرے بھائی وہ میرے قرآن میں الحمدللہ ایسا لکھا ہوا ہے، اس میں توحید ہے، تو کیا معاذ اللہ تیرا وہ کلام ہو جائے گا؟ اللہ کا قرآن ہوتا ہے، نبی کی حدیث ہوتی ہے، میری حدیث نہیں بولتے ہیں ہم، اللہ کا قرآن بولتے ہیں. اللہ ابے جس کے اصول ہوتے ہیں وہ بولے گا نا. جیسے میں بولوں گا کہ ہمارے جو اصول ہیں، میرے جو اصول ہیں الحمدللہ قرآن حدیث ہیں، تو اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ قرآن حدیث میں نے نازل کیا ہے. یہ تیرے عقل کی کمی ہے جاہل. اب تو کہتا ہے کہ میرے اعلیٰ حضرت، میرے اعلیٰ حضرت، تو کیا تو نے اعلیٰ حضرت کو پیدا کیا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت کا باپ ہے؟ میں تو کیا تو ان کا باپ ہو گیا؟ تیرے اعلیٰ حضرت ہیں تو کیا تو ان کا باپ ہو گیا؟ تیرے کیسے ہو گئے وہ؟ ابے حد ہے یار، پھر بھاگے تم. اگر تم نے اعلیٰ حضرت کو بھائی پیار میں محبت میں بول دیا کہ میرے اعلیٰ حضرت، تو کیا اعلیٰ حضرت کا تو باپ بن گیا؟ اگر میں نے محبت میں بول دیا کہ میرے پیارے صحابہ اکرام، تو کیا میں نبی بن گیا؟ جاہل. عقل پہ تیرے عقل پہ قوم لوط کے پتھروں کی بارش ہو. تو سنتا کچھ اور ہے، سمجھتا کچھ اور ہے، بتاتا کچھ اور ہے، کرتا کچھ اور ہے. تیرا کوئی دین دھرم ایمان ہے کہ نہیں؟ زیادہ جاہل مت کیا کرو، ٹھیک ہے؟ مقلد جاہل ہوتا ہے، اس کے اوپر اہل علم کا اجماع ہے، اور جو اجماع کو نہ مانے وہ کافر ہے. تو تم خود کافر ہو گئے ہو. ابے تم صحابہ پہ لاکھوں کروڑوں اعلیٰ حضرت قربان کر دو گے؟ میں ایک اہل سنت والجماعت اہل حدیث کے اوپر کروڑوں اعلیٰ حضرت قربان کر دوں گا. صحابہ تو بہت دور کی بات ہے. ایک ادنا سا اہل حدیث
اس کے اوپر تمہارے اعلیٰ حضرت جیسے 1000 اعلیٰ حضرت، کروڑوں اربوں اعلیٰ حضرت قربان. اعلیٰ حضرت تھے کون؟ کوئی علامہ تھے، مفتی تھے، قاری تھے، کیا تھے وہ؟ یہودی ابن تیمیہ یہودی پہ بات کرے نا، نہیں بھائی، ابن تیمیہ جب تھے نہیں تو میں کاہے کے لیے بات کروں گا؟ نہیں تھے دنیا میں، تھے ہی نہیں، آیا ہی نہیں. ابے یہودی نہیں تھے پاگل، یہودی تھے وہ. اعلیٰ حضرت تمہارا شیعہ تھا. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان صاحب فضائل بریلوی وہ شیعہ تھے. وہ شیعہ تھے، وہ تقیہ کر کے سنی بن گئے تھے، اور سنیت میں انہوں نے جو شیعت کی گندگی تھی اس کو لا کے چھوڑ دیا. جیسے تمہارے جو بڑے بھائی شیعہ لوگ ہیں، تمہارے بڑے بھائی شیعہ لوگ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے انتقال پہ خوشیاں مناتے ہیں چوری چھپے، وہ کنڈے ہوتا ہے. تو تمہارے اعلیٰ حضرت نے اس چوری چھپے والی خوشی کو سنیت میں ڈال دیا کہ جعفر صادق کی نیاز ہے. تو تمہارے اعلیٰ حضرت نے تقیہ کر کے شیعہ سے سنی بنا، اور شیعہ والے جو باطل عقائد تھے وہ سنیت میں ڈال دیا. تو الحمدللہ میں نے ثابت کر دیا کہ اعلیٰ حضرت تمہارے شیعہ تھا. اب تم ثابت کرو کہ ابن تیمیہ ٹھیک وہ کافر تھے، یہودی تھے، عیسائی تھے. اب تم ثابت کرو. آپ کا نام بتا ابن تیمیہ سے. میں کیوں آپ کا نام بتاؤں؟ میں ان کا مقلد تھوڑی نہ ہوں. نہیں، تو امام بولا نا، تیرے امام کے باپ کا نام تجھے نہیں معلوم ہے؟ میرے جو امام الانبیاء ہیں، ٹھیک ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھے ان کے ماں باپ کا نام پتا ہے، وہ ہمارے امام اعظم ہیں. میرے امام کے والد صاحب کا نام عبداللہ تھا، اور میرے امام اعظم کی ماں کا نام آمنہ تھا. مجھے اپنے امام کے ماں باپ کا نام معلوم ہے. اب تم اپنے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی اماں کا نام بتاؤ، تم اپنے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے ابا کا نام بتاؤ. چلو بتاؤ، اپنے آپ کو حنفی ثابت کرو. بتانا جلدی. ابے بتانا اپنے امام کے ماں باپ کا نام. کیا ہوا، پینٹ گیلی ہو گئی؟ ابے تو پہلے بتا دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد و والدہ مسلمان تھے تیرے مطابق. ہمارے مطابق تو مسلمان تھے، نبی تھے، نبی کے والد و والدہ. بھائی تیرے حساب سے کام نہیں چلے گا. تو کوئی نہ تو قرآن ہے، نہ حدیث ہے، نہ اجماع ہے، نہ قیاس ہے. تو ہے کیا بے جاہل آدمی؟ تو گالی باز آدمی ہے. جاہل تو ہے. دلیل دے، دلیل. ہاتھ برہانکم ان تم صادقین. اگر تم سچے ہو تو اپنا ثبوت پیش کرو. اللہ کے نبی کے ماں باپ اگر وہ مسلم تھے تو دلیل پیش کرو نا. اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے اپنی والدہ نے قبل مبارزہ بنائی، اور ہر جمعرات تو فاتحہ پڑھنے جاتے تھے. گھنٹہ فاتحہ پڑھنے جاتے تھے. تمہارے منہ میں بھائی گدھے کا گوبر. جھوٹ بولتے ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو جانتے بوجھتے میرے اوپر جھوٹ منسوخ کرے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. تو تم نے تو اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لیا. فاتحہ دینا بدعت ہے، اور تم نے مطلب یہ بدعت کا فتویٰ میرے نبی کے اوپر ڈال دیا. معاذ اللہ، توبہ توبہ، استغفر اللہ. حدیث بتا دیا تو اگر تو نے حدیث بتا دیا تو میں 10,000 لوگوں کو ساتھ میں لے کے حنفی بریلوی بننے کے لیے تیار ہوں. تیرے ہاتھوں پہ آ کے بیٹھ لوں گا. میرے ہاتھوں پہ نہیں، میرے امام اعظم کو ہاتھ پہ مان لینا. ارے سب پہ بیت مان لوں گا، تیرے پورے خاندان کے ہاتھوں پہ بیت میں لے لوں گا. تو ایک دلیل مجھے دے دے کہ اللہ کے نبی نے اپنی ماں کی مزار کے اوپر جا کے فاتحہ پڑھی. چل. تیری منہ میں تیری بہن کا نپل تو اہل تبیز ہے. استغفر اللہ، استغفر. بھائی بہت بدتمیز ہو میرے بھائی تم. اب تم ماں بہن پہ جانے لگے ہو. اللہ تعالیٰ تم پہ بھائی وہ رحم کرے. اب ہم سے برداشت ہو نہیں رہا ہے. میں بہت صبر کر رہا ہوں اتنی دیر سے، لیکن آپ ہو کہ میری بہن کے بارے میں الٹا سیدھا بول رہے ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے میرے بھائی. آپ ایسے جاہل لوگوں سے قرآن حدیث کی بات کرنے والا نہیں ہے. شرم آتی ہے مجھے آپ لوگ کو مسلمان سمجھتے ہوئے. واقعی مسلمان کے چولے میں آپ لوگ ایک بدکار ہو، زناکار ہو، گالی باز ہو. ابے تو میرے نبی تو جاہل بول رہے. آپ کیا بول رہے ہو؟ آپ کو کچھ ہوش و آواز ہے؟ میری بہن کا نپل میری منہ میں. توبہ توبہ. کیا مطلب گھٹیا سوچ ہے آپ کی یار. کسی کی بہن کے بارے میں ایسا کیسے بول سکتے ہو یار تم؟ حد ہے یار. جاؤ، اللہ تعالیٰ تم کو ہدایت دے. تم کو اللہ کے لیے معاف کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. السلام علیکم من اتبع الہدی.